एक को दो देखता था, एक को दो देखता था। उस्ताद ने कहा बेटा अलमारी पर आईना रखा हुआ उठा लाओ। गया उसने, एक की जगह दो दिखाई पड़ा। आके मास्टर से पूछा मास्टर साहब दो वहां इधर वाला लाओ या उधर वाला? इन्होंने भी इम्तिहान लेना चाहा, कहा ऐसा कर पत्थर से एक तोड़ दे, जो बचे उठा ला। अब उसने भी वही सादत मंदी का सबूत दिया और जाके पत्थर से एक को तोड़ा तो दूसरा भी टूट गया। अब आकर के माजरत करता है, अरे मास्टर साहब मैंने एक ही को तोड़ा था, ये दूसरा कैसे टूट गया? ये पता नहीं चला, ये पता नहीं चला, मैंने तो एक ही को तोड़ा था। अरे बेवकूफ, एक था तूने दो समझा, एक था तूने दो समझा। शीशे मोहब्बत रिसालत पर पथराव करने वाले मैदान क़यामत में जाहिर होगा कि मोहब्बत इलाही का आईना भी टूटा हुआ है, मोहब्बत इलाही का आईना भी टूटा हुआ है। गुंबद खजरा को खश्मजी निगाहों से देखने वालों, गुंबद खजरा पर पथराव करने वालों, क़यामत में तुम देखोगे हमने तो वहां पत्थर फेंका था, ये काबे का गिलाफ कैसे जल गया? शेखुल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलल्लाह। भाई देखिए, ज़ाब्ते और उसूल के इस तरीके से जो बात समझ में नहीं आती, वाक़यात की रोशनी में बहुत आसानी से समझ में आती है। तो अब अगर ईमान क्या है इसको समझना है तो चलो सहाबे किराम की बारगाह में हाजिरी दे, उनका तर्ज़ अमल देखें कि उनके नज़दीक ईमान क्या है, उनके नज़दीक ईमान क्या है। सबसे पहले हम सिद्दीक़ अकबर की बारगाह में पहुंचे। बस वाक़या सुन लो। सिद्दीक़ अकबर एक मौके पर सरकार की बारगाह में अर्ज करते हैं, ए अल्लाह के रसूल, मुझे सिर्फ तीन चीजों से मोहब्बत है, मुझे तीन चीजों से मोहब्बत। देखिए मैं आपसे नहीं पूछूंगा कि आपको कितनी चीजों से मोहब्बत है, पता नहीं क्या क्या बता दे, मालूम नहीं हो मैं सुन भी सकूं या ना सुन सकूं। पूरी दुनिया में तीन चीजों का इंतखाब, कि सारी दुनिया में सिर्फ तीन चीज से मोहब्बत। पहली चीज अल जुलूस इद्दा, आपके पास बैठे रहने से मोहब्बत। वन नजर इलैक, और आपकी तरफ नजर ये करने से मोहब्बत, आपको देखते रहने से मोहब्बत। व इंफाक़ माली अलैक, और आप पर माल लुटाने से मोहब्बत। पहली मोहब्बत क्या है? बैठे तो आप ही के पास, देखें तो आप ही का चेहरा, लुटाएं तो आप ही के ऊपर, लुटाएं तो आप ही के ऊपर। और वाकई साबित कर दिया, ऐसा बैठे कि आज तक साथ बैठे हैं, आज तक साथ है। और ऐसा देखा चेहरे को कि ऐसा कोई देखने वाला नहीं मिलेगा। रसूल के चेहरे को टिकटिकी बांध करके देखने वाली नजर सिर्फ सिद्दीक़ अकबर की नजर थी। ऐसा देखा और लुटाने पर आए तो ऐसा लुटाया कि हजरत फारूक आज़म की सखावत भी हैरत फरोश हो गई। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना ऐसा लुटाया। जब सरकार ने कह दिया लौक दीन के काम के लिए, जब चंदे की अपील सरकार ने कर दी, सभी थे। आज फारूक आजम भी बहुत खुश थे, बहुत खुश थे कि हर मामले पे सिद्दीक़ अकबर बढ़ जाते। नेकियों में बढ़ने की सबकत की ख्वाहिश ये अच्छी ख्वाहिश है, अच्छी ख्वाहिश इसे कहते हैं। मगर आज देखते हैं, आज मौका हमें मिला, आज मौका मिल गया। मेरे पास तो कुछ सरमाया है, वो तो पहले ही खुदा की राह में सब कुछ खर्च कर चुके हैं, उनके पास क्या रह गया है? आज मैं ले जाऊंगा दौलत, आज मैं सबकत करूंगा। दिल में प्यारी सी तमन्ना लेकर के आधी दौलत लेके हाजिर हो गए। फारूक आजम हाजिर हो गए और उसके बाद सरकार उनसे पूछते हैं, मैं तरक्त लिअहलिक या उमर, ए उमर तूने अपने बच्चों के लिए क्या छोड़ा? तो उन्होंने कहा, ए अल्लाह के रसूल जितना लाया हूं उतना छोड़ के आया। अब
اب اس میں صدیق اکبر ایک چھوٹی سی پوٹلی بغل میں دبائے ہوئے لے کے چلے آ رہے ہیں، کملی لپیٹے ہوئے ہیں، ببول کا کانٹا لگائے ہوئے، بٹن بھی نکال کے اسی میں رکھ دیا، جو بٹن رکھ وہ بھی ایک ہی کپڑے لباس سے اپنے بدن کو چھپائے ہوئے، اور لا کر کے اس پوٹلی کو سرکار کی بارگاہ میں رکھ دیا۔ اب سرکار ان سے بھی پوچھتے ہیں، پوچھنے کا تیور دیکھو۔ سرکار حضرت فاروق اعظم سے کیسے پوچھا تھا؟ میں ترکت لأہلیک، اے عمر تو نے اپنے بچوں کے لیے کیا چھوڑا؟ اور یہاں ہل ترکت لأہلیک، ہل ترکت لأہلیک، ارے کیا بچوں کے لیے بھی چھوڑ کے آئے ہو؟ کیا بچوں کے لیے بھی چھوڑ کے آئے ہو؟ جو چھوڑ کے آیا تھا اس سے پوچھا کیا چھوڑ کے آئے ہو، اور جو چھوڑ کے نہیں آیا تھا اس سے پوچھا ہل ترکت لأہلیک۔ مگر صدیق اکبر کا عشق ہے، یہ کہنا پسند نہیں فرمایا کہ کہیں وہاں ہم نے بچوں کے لیے کچھ نہیں چھوڑا، نہیں نہیں، اے اللہ کے رسول ہم نے وہاں چھوڑا ہے، بچوں کے لیے چھوڑا ہے، خدا کے رسول کو چھوڑ کے آئے، اللہ کے رسول۔ نعرہ تکبیر، کما تحبون، نعرہ رسالت، حضور چراغ ہے، بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس، صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس۔ مگر دوستو جس وقت صدیق اکبر یہ کہہ رہے تھے کسی کے ذہن میں یہ شبہ نہیں پیدا ہوا کہ رسول یہاں ہے، یہ گھر کہاں چھوڑ کے آئے؟ یہ تو رسول یہاں جلوہ افروز ہیں، یہ گھر چھوڑ کے کہاں آئے؟ پتا چلا اس وقت تمام صحابہ کا یہ اجماعی عقیدہ ہے کہ رسول کے فضل کو محدود نہیں کیا جا سکتا، وہ یہاں بھی ہے وہاں بھی ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضی ان تصلی علیہ۔ ذرا سا دیکھو اس انداز کو دیکھو، اور پھر حضرت جبریل کا آنا، وہ بھی کملی لپیٹے ہوئے ہیں، وہ بھی ببول کا کانٹا لگا ہوئے ہیں، اور آ کر کے کہتے کہ کس لیے آئے؟ اس لیے آئے کہ اللہ کے رسول خدا نے صدیق کو سلام بھیجا ہے، خدا نے صدیق کو سلام بھیجا ہے اور پوچھا ہے کہ جس حال میں نے اسے رکھا ہے کیا وہ مجھ سے راضی ہے؟ کیا وہ مجھ سے صدیق اکبر کی ابدیت رقص کر رہی ہوگی، رب ان کی بنچانے بندگی جھوم گئی ہوگی؟ رب کا سلام آ رہا ہے، رب رضا چاہ رہا ہے، بندہ نواز بندے کی رضا چاہ رہا ہے۔ ذرا سا دیکھو، سوچو، اور پھر اس کے بعد یہ جبریل یہ لباس کیسے تم نے پہن لیا؟ آج تک اس لباس میں تم نہیں آئے۔ کہا صدیق کا یہ لباس خدا کو اتنا پسند آیا، فرشتوں کو حکم دے دیا گیا اسی لباس میں ہو جاؤ جس میں صدیق نظر آ رہے ہیں، جس میں صدیق نظر آ رہے ہیں۔ ذرا سا دیکھو یہ رسول کا عاشق، ایسا عاشق کہ ملائکہ اس کی سنت پہ چلنے لگے، ملائکہ اس کی سنت اپنانے لگے، ملائکہ اس کا لباس پہننے لگے۔ ذرا سا دیکھو، سوچو، یہ صدیق اکبر کا یہ طرز دیکھو، آپ پر لٹانے سے محبت، مطلب تینوں خواہش کا مرکز ذات رسول، بیٹھیں تو آپ کے پاس، دیکھیں تو آپ ہی کو، لٹائیں تو آپ ہی کو۔ صدیق اکبر کے اس طرز عمل نے بتا دیا ایمان نام ہے رسول کی محبت کا۔ کیوں؟ ایک مومن کو ایمان سے زیادہ کوئی چیز پیاری نہیں، ایک مومن کو ایمان سے زیادہ کوئی چیز پیاری نہیں، اور انہوں نے اسی کو ایمان سمجھا، یہی ایمان ہے، اس لیے اسی کا ذکر کر دیا۔ تو ایمان نام ہے رسول کی محبت کا۔